अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, माह रमजान का पहला रोजा था और उन लोगों को मुबारक हो कि जिसको अल्लाह पाक ने रोजा रखने की तौफीक दी और उनको सआदत हासिल हुई। पहला रोजा हमने रखा और अल्लाह पाक ने हमें एक तोहफा दिया हुआ है, यानी कि दुआ का तोहफा। और इफ्तारी के दौरान जो भी बंदा खुलूस दिल से, सच्चे दिल से दुआ मांगता है, जायज दुआ, जायज हाजात के लिए, तो उसके कभी चांसेस होते हैं कि इफ्तारी से पहले मांगी जाने वाली दुआ कबूलियत के चांसेस ज्यादा रखती है। नाज़रीन, एक तो मैं बताऊं कि मैंने क्या मांगा अल्लाह पाक से। अल्लाह पाक से हमेशा हर बंदा ही मुल्क और कौम के लिए, अपनी फैमिली के लिए, रिश्तेदारों के लिए खैर मांगता है, रिज्क की फरावानी मांगता है। लेकिन इसके साथ साथ मैंने इमरान खान साहब की रिहाई, उसकी जान की हिफाजत, पीडीएम की तबाही और हमारे इदारों में वो लोग जो मुनाफिक बैठे हुए हैं, माफियाज बैठे हुए हैं, करप्ट हैं, उनकी तबाही के लिए मैंने दुआ मांगी है। देखें, जो लोग भी हुक्मरान हूँ, ये जो मिसालें देते हैं ना कि जैसी अवाम वैसा हुक्मरान, ऐसी बात नहीं होती। अगर एक अच्छा हुक्मरान आ जाए, एक ईमानदार अदल इंसाफ कायम करने वाला हुक्मरान आ जाए, खलीफा आ जाए, तो जब कानून पर अमल दरामद होगा तो मुआशरे से ऑटोमेटिकली जो बुराइयां होती हैं वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म होना शुरू हो जाती हैं। जब कानून पर यानी कि उस पर इम्प्लीमेंट होगा, लोगों को जो गुनाह करते हैं या दहशतगर्दी, चोरी चकारी या कोई भी गैर कानूनी काम करते हैं, उनको सजाएं मिलेंगी, तो मुआशरे से खुद ब खुद जो है ना बुराइयों का खात्मा होगा। लिहाजा ये कहना कि जैसी अवाम वैसे हुक्मरान मुसलत होते हैं, तो मेरे ख्याल में ये ठीक नहीं है। पहला रोजा था कि जो इमरान खान साहब के, यानी कि पिछला जो माह रमजान था, तो इमरान खान साहब के साथ ही लोग सहरी जाकर करते थे जमान पार्क में। लेकिन ये जो पहला रोजा था, इसकी सहरी इमरान खान साहब के बगैर जो है ना अवाम ने जमान पार्क में की है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक रौनक के जरूर बहाल करेगा। हमारी दुआ है, अल्लाह पाक दुआओं को कबूल करने वाला है। हमने इमरान खान साहब की हिफाजत, उसकी रिहाई और उसकी कामयाबी के लिए हमने दुआ मांगी है। और पीडीएम और इदारों में जितने भी करावट, चोर, माफियाज, बदउनवान, बदनीयत, मुल्क दुश्मन अनासिर बैठे हैं, उनके लिए भी हमने दुआ मांगी है कि अल्लाह पाक जो है ना उनको तहस नहस करे। बैरिस्टर गौहर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, साथ में उमर अयूब साहब भी थे और जरदारी साहब ने आसफा गुड्डू साहिबा को खातून अव्वल का दर्जा दे दिया। अमूमन होता यह है कि खातून अव्वल का जो दर्जा होता है वो हमेशा बीवी को दिया जाता है, लेकिन इस बार इन्होंने रिवायत को चेंज किया है, अपनी बेटी को खातून अव्वल का दर्जा दिया है। याद रहे कि अयाशी हो, बैरून मुल्क जो दौरे होते हैं वो हों, करप्शन हो, ये दो तीन जो जमातें हैं, इनका खास रहा है कि हमेशा ये रोज अव्वल से, यानी कि जब से ये पॉलिटिक्स में आए हैं, इनका ये खास रहा है कि ये करप्शन, लूटमार, बदउनवानी, यानी कि ब्यूरोक्रेट्स मुसलत करना मुल्क पर। अगर किसी भी चीज को, अपने मुआशरे को, निजाम को कंट्रोल करना है, तो इनके पास ये वाहिद तजर्बा है कि इदारों में ब्यूरोक्रेट्स बिठा देते हैं, यानी कि जेलों से निकाल कर लोग जो मुख्तलिफ गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस होते हैं, उनको सजाएं हुई होते हैं, उनको निकाल कर ये जो है ना बिठा देते हैं। जैसे आईजी इस्लामाबाद था और मुख्तलिफ इस तरह के जो इदारे हैं, उनमें ये मुसलत कर देते हैं, जो लोगों को कंट्रोल करते हैं, मुआशरे पर जो है ना असरअंदाज होते हैं। तो इनका ये खासा है कि अयाशी, पैसा मुल्क से बाहर ले जाना, डॉलर्स वगैरह, स्विस बैंक, ये सारा कुछ यानी पीपल पार्टी, नून लीग, ये इनका खासा है और इनका बहुत बड़ा इसमें वसी तजर्बा है। अयान अली को आप जानते होंगे, अयान अली एक मामला हुआ था, मेमो गेट मामला हुआ था, और सलाला चेक पोस्ट पर हमला हुआ था, एबटाबाद ऑपरेशन, ये सारा कुछ पीपल्स पार्टी, नून लीग की इजाजत से हुआ था। पाकिस्तान में ड्रोन उमरे, इनका सबसे बड़ी जो प्रायोरिटी होती है वो होता है कि पैसा आए, डॉलर आना चाहिए। पाकिस्तानी कौम की गैरत और सलामती पर ये आराम से समझौता कर लेते हैं। लिहाजा अब आसफा भुट्टो को जो है ना पाकिस्तानी पैसे पर, पाकिस्तानी अवाम के पैसों पर बैरूनी दौरे करवाए जाएंगे, अयाशी करवाई जाएगी,
اور اب آپ دیکھ لیجئے گا کہ جس طرح یہ غیر قانونی طریقے سے دھوس اور دھاندلی سے ملک پاکستان پر ان کو مسلط کیا گیا ہے، اب آپ خود اپنی آنکھوں سے پہلے بھی دیکھا ہے اور آپ بھی دیکھیں گے کہ یہ کیا گل چھڑے اڑاتے ہیں۔ اچھا جی، بیرسٹر گوہر اور عمر ایوب صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، اور اس میں جو اہم پوائنٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ عمران خان صاحب سے آج ملاقات نہیں ہونے دی گئی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 3 دہشت گرد پکڑے گئے تھے جو نامعلوم تھے، بعد میں ظاہر کیا گیا کہ وہ افغانستان سے آئے تھے، اور ان کی ابھی تک کوئی اتا پتہ نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی تفتیش اس حوالے سے کی گئی ہے، اور نہ ہی اس تفتیش کے حوالے سے عوام کو کچھ بتایا گیا ہے۔ لیکن پابندی لگ چکی ہے 2 ہفتے تک، اور شاید یہ بھی کوئی پلان کا حصہ ہوگا، ہو سکتا ہے کہ 2 ہفتے تک عمران خان صاحب، کیونکہ کچھ قانونی معاملات اور نئی حکومتیں بنی ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب اور شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان بنے ہیں، تو کچھ معاملات پر قانونی کیس کے حوالے سے اور اپوزیشن رول کا جو ہے نا یہ جو کردار ادا کرنے کے حوالے سے عمران خان صاحب سے جو مشاورت کرنے جاتے تھے، اس حوالے سے درپیش جو ہے نا مشکلات ظاہر ہے نظر آ رہی ہیں، مشکلات ہوں گی، اور جو سینٹ کے الیکشن آ رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی مشاورت نہیں ہو سکے گی عمران خان صاحب سے۔ تو اس کے لیے جو بھی نامزد کرنے ہیں، تو ظاہر عمران خان صاحب سے ملاقات ہوگی تو نامزد ہوں گے، تو تمام یہ جو مشکلات ہیں یہ آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو اس حوالے سے عمر ایوب صاحب اور بیرسٹر گوہر صاحب نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ اس طرح کی ایک تو ان کو سزا غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے دی گئی عمران خان صاحب سے، دوسرا یہ کہ ان سے ملاقات کرنے میں بھی فیملیز کو بھی، اور جو قانون دان ہیں، لائرز ہیں، قانونی ٹیمیں لیگل ٹیم، ان کو بھی ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، تو آگے معاملات کیسے چلیں گے؟ تو اس پر عمر ایوب صاحب نے بھی احتجاج کیا ہے، اس کی مذمت کی ہے، اور بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی اس کی مذمت کی ہے۔ کل 2 کیسز کی سماعت تھی، تو سماعت میں یہ ہے کہ اپیلیں تو لگی ہوئی ہیں سماعت کے لیے، لیکن اس پر جو کارروائی ہے اس پر سماعت نہیں ہو رہی ابھی، یعنی اس میں جب سماعت ہوگی تو آرگومنٹس ہوں گے، 2-3 گھنٹے اس پر لگیں گے۔ تو بیرسٹر صاحب کہہ رہے تھے، سلمان صفدر صاحب، کہ اگر قانونی طریقے سے یہ سماعت ہو اور انصاف کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے، تو اس میں کوئی جو ہے نا وہ 2 رائے نہیں ہے کہ عمران خان صاحب عید سے پہلے جیل سے باہر ہوں گے۔ یہ 2 نمبر طریقے سے اور بھونڈے طریقے سے جو ہے نا کیس کی سماعت جو ہے وہ اس کو ڈیلے کر رہے ہیں، اور یہ ایک بہت ہی پرانا انداز ہے کہ اگر کیس کو گھسیٹنا ہے۔ ایک اور ہے نا القادر ٹرسٹ، وہ اس کیس میں اگر اس میں کچھ ریلیف ملتا بھی ہے تو شاہانہ عدت والا معاملہ اور سائفر کیس میں، تو القادر ٹرسٹ جو کیس ہے اس میں پھر عمران خان صاحب کی جو ہے قید یا گرفتاری ڈالی جا سکتی ہے۔ تو یہ تمام جو معاملات تھے، یہ سلمان صفدر صاحب بتا رہے تھے، ان کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں۔ انشاءاللہ عمران خان صاحب بہت جلد جیل سے باہر ہوں گے، کیونکہ کفر کا نظام تو چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام جو ہے وہ نہیں چل سکتا، یہ حضرت علی نے فرمایا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ملک اور قوم کے لیے بہتر کرے۔ اللہ